बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सिर्फ चंद दिनों के अंदर चाइना ने अमेरिका का खजाना खाली कर दिया। अमेरिका बर्बाद हो गया नाज़रीन। बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ है। 2000 अरब डॉलर नाज़रीन, बहुत बड़ा धचका होता है जो इस वक्त चाइना ने दिया है अमेरिका को। डोनाल्ड ट्रंप धमकियां देता रहा कि जी मैं चाइनीज शहरियों को, जो इलीगल शहरी हैं, उनको वापस भेज रहा हूं, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। तो नाज़रीन, चाइना ने इतना बड़ा धचका दिया है कि अब अमरीकी मईशत क्या संभल पाएगी, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर है कि डोनाल्ड ट्रंप ने पूरे अमेरिका के अंदर ये डिफेंस सिस्टम तैनात करने का फैसला कर दिया। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ऊपर दस्तखत कर दिए हैं। कौन सा डिफेंस सिस्टम ये डिप्लॉय किया जा रहा है और क्यों, तमाम तर हकाइक आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है पूरी दुनिया में भौंचाल आया हुआ, पूरी दुनिया हिल गई है जो इस वक्त हकाइक सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, अभी डोनाल्ड ट्रंप ने जो सदारत का ओहदा संभाला तो उसके बाद जिस तरह से एक हफ्ते के दौरान उसने तबाहकुन फैसले किए, बहुत बड़े बड़े और सख्त फैसले किए, यहां तक कि दुनिया ये कह रही थी कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दुनिया को हिला कर रख देगा। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबरें आ रही हैं कल से लेकर अभी तक, जो हालात हुए हैं इंटरनेशनल मार्केट के, इंटरनेशनल जो स्टॉक एक्सचेंज है वो क्रैश कर चुकी है। और वजह सिर्फ क्या बनी है नाज़रीन, कि सिर्फ एक चाइना की जो ऐप है वो लॉन्च की गई और उस लॉन्चिंग ने अमरीकी मुआशत को 2000 अरब डॉलर का नुकसान पहुंचाया। नाज़रीन, 2-4 अरब डॉलर जो है वो किसी को देने हो तो इनकी जान निकल रही होती है। अभी अमेरिका के हालात आप देखिए कि तकरीबन 500 अरब डॉलर का नुकसान जो है वो हुआ है। जो लॉस एंजलिस सिटी मुकम्मल तौर पे जल के राख हुआ और उसके बाद नाज़रीन जो अभी तबाही हुई है, ये उनकी मार्केट जो है वो मुकम्मल तौर पे क्रैश हो गई है और अभी तक ये सिलसिला जारी है। हुआ ये था नाज़रीन एक्चुअली कि एक डीप सीक नामी ऐप जो है वो चैट जीपीटी के मुकाबले में मुतबादल के तौर पे चाइना ने लॉन्च की। और उसके बाद क्या हुआ कि पूरी अमरीकी और मगरबी जो स्टॉक मार्केट है वो क्रैश कर गई। नाज़रीन, ने चैट जीपीटी जो है वो तकरीबन 7 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट के साथ मार्केट में मौजूद है। लेकिन अमेरिका ने क्या किया हुआ है कि चूंकि चैट जीपीटी के लिए पे भी करना पड़ता है, पैसे देने पड़ते हैं सारिफ को, लेकिन चाइना ने जो फ्री एआई जो डीप सीक है वो इंट्रोड्यूस करवाई है। एक तो नाज़रीन उसके हम पल्ला है और दूसरा उसमें सबसे बड़ी चीज है 2021 में आपको याद होगा कि अमेरिका ने, जो अमेरिका चिप्स बनाता है, वो जो चिपें हैं उनके ऊपर पाबंदी लगाई चाइना को ये प्रोवाइड करने के लिए। उस वक्त जब इस पे काम हो रहा था डीप सीक के ऊपर, तो इसमें नाज़रीन जो फाउंडर है उसके पास 50,000 चिप्स मौजूद थी। उसके बाद पाबंदी लगी और उसका हुसूल बड़ा मुश्किल हो गया। उसके बाद तमाम जो चाइनीज इंजीनियर्स थे, जो चाइनीज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से माहिरीन थे, उन्होंने आपस में इंफॉर्मेशन शेयर की और एक नई टेक्निक और टेक्नोलॉजी के हवाले से एक्सपेरिमेंट शुरू किए। अब नाज़रीन हुआ यह है कि ये जो आप अंदाजा लगाएं, एक तरफ 7 अरब डॉलर और दूसरी जानिब सिर्फ 6 मिलियन डॉलर। चाइना की ये जो टेक्नोलॉजी है, एक तो चिप फ्री है, यानी आप ये कह लें कि उसमें चिप्स लगेंगी नहीं, यानी ये एक बहुत कमाल की चीज है। और इसको अब अमेरिकन जो हैं वो भी मानने में आर महसूस नहीं कर रहे कि ये दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली है, क्योंकि एक चीप भी है, दूसरा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और नाज़रीन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर दुनिया में ये समझा जा रहा था कि अमेरिका जो है वो इस वक्त उसकी बादशाही है, लेकिन नाज़रीन चाइना ने उसको हिला के रख दिया पूरी दुनिया को। अब इसके बाद जो इसके नए वर्जन्स हैं वो इंट्रोड्यूस करवाए जाएंगे और किस तरह के वो होंगे इसके बारे में आप यूं कह लें कि सोचना जो है वो अक्लो शऊर से भी बहुत दूर की चीजें हैं जो चाइना इस वक्त कर रहा है। नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि कुछ दिन पहले चाइना ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें उन्होंने जो हमारा सूरज है इसके जितनी गर्मी प्रोड्यूस करने का जो आर्टिफिशियल सूरज है 19 मिनट तक उसकी जो हीट है वो दुनिया में बरकरार रखने का रिकॉर्ड कायम किया है।
اور یہ ایک بہت بڑی چیز تھی۔ اس سے پہلے انہوں نے جو ایک منصوبہ کہ 1 کلومیٹر لمبا سولر اسٹیشن جو ہے وہ خلا میں بنایا جا رہا ہے، جو کہ ناظرین پوری دنیا کے اندر موجود تیل کی جو انرجی 1 سال کی ہوتی ہے اس سے زیادہ وہ پروڈیوس کرے گا، یعنی سولر پارک جو ہے وہ اتنی زیادہ انرجی اس کو دے رہی ہے۔ تو اب چائنا جو ہے وہ ناظرین ٹیکنالوجی کے میدان میں جو بادشاہ ہے وہی دنیا کی سپر پاور ہے۔ تو آج چائنا نے عملی طور پہ ہلا کے رکھ دیا۔ ایک طرف تو یہ کیا جا رہا تھا اس کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے، کہ ہم جو ہے تمہارے چائنیز ایلیگل جو ہے ان کو میں واپس بھیج رہا ہوں، جہازوں کے جہاز بھر کے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ واپس بھیج رہا ہے۔ لیکن اب جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن ہے ان کے لیے، اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم ہمارے ایلیگل واپس بھیجو، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن ناظرین چائنا نے جو جھٹکا اس کو دیا ہے، اس سے کس کو کتنا کسی ملک کو نقصان ہوتا ہوگا، یعنی ان کے جو اوورسیز آ جائیں گے تو کتنا نقصان ہوگا، کچھ بھی نہیں۔ جو 2000 ارب ڈالر ناظرین کہنے کی بات ہے، ایک پوری دنیا، ایک بہت بڑا یوں کہہ لیجئے کہ دھچکا ہے امریکہ کو، جو امریکی سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ مسلسل کریش کیے جا رہی ہے۔ اور اب ناظرین ایک اور جو بڑی خبر ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک جو ایگزیکٹو آرڈر اس پہ دستخط کیے، جس کے تحت اب آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹم جو اسرائیل کا ہے اس کو پورے اسرائیل میں ڈپلوائے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ جو ہے وہ رشیا یا چائنا کے ساتھ براہ راست جنگ کرنے جا رہا ہے، کیونکہ اب اس کو یہ پتا چل گیا کہ میں سپر پاور نہیں رہا، سپر پاور اس کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، کیونکہ جو ٹیکنالوجی ہے اس کے میدان میں جو بادشاہ ہے وہی دنیا کا بادشاہ ہے۔ اب جو آپ دیکھیں کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن سے اس نے اپنے آپ کو فارغ کر لیا، اس سے اپنے آپ کو نکال لیا اور اس کی سرپرستی چھوڑ دی، تو چائنا اس کی سرپرستی کر رہا ہے، اور چائنا اور روس جو ہے وہ اب دنیا کا پورے کا پورا سسٹم جو ہے وہ بدلنے چاہ رہے ہیں۔ تو اب ناظرین جو آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم وہاں پہ ڈپلوائے کرنے کے حوالے سے انہوں نے فیصلہ کیا، تو اس سے اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ آنے والے دنوں کے اندر چائنا اور روس کے ساتھ جو ہے وہ کچھ بڑی جنگ شروع کر سکتا ہے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ چائنا اور روس جو ہیں انہوں نے بھی اتنی محنت اس لیے نہیں کی ہوئی کہ وہ امریکہ کے میزائل یا پھر ان کا انتظار کرے گا۔ خلا کے اندر موجود جتنے بھی سسٹمز ہیں وہ آپ کو پتا پوری دنیا جی پی ایس سسٹم کے تحت چل رہی ہے، اور پہلے بھی وہ ایسے بیلسٹک میزائل جو ہے وہ خلا کے اندر اپنے اسٹیشنوں پہ سٹور کر چکا ہے کہ جہاں سے فائر کر کے ان کا پورے کا پورا پوری دنیا کا جو نظام ہے ناظرین، بینکنگ کا، اس کے بعد تمام تر چیزیں جو ہے ناظرین ان کو تباہ و برباد کیا جا سکتا ہے۔ سو اب یوں لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے فیصلوں کے بعد اس طرح کا کوئی بڑا فیصلہ لینے کی کوشش کریں جس کی وجہ سے پورے امریکہ کے اندر ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے ڈپلوائے کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں، یوں لگ رہا ہے کہ دنیا ایک نئے فیز کے اندر داخل ہو رہی ہے، یا تو جو امریکہ کا سورج ہے عملی طور پہ تو وہ غروب ہو چکا ہے، ٹیکنالوجی ہو گئی، خلا ہو گئی، اس کے بعد ناظرین ریسرچ پروگرام، ہر چیز میں چائنا جو ہے وہ آگے جا رہا ہے۔ اب اگر اس کے بعد انہوں نے اس کے باوجود اپنی روش کو نہ تبدیل کیا تو لگتا ہے کہ معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ان کے ہو سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔